Fake news. You are fake news. जैसे जैसे इंफॉर्मेशन यानी कि अबलाग के ज़राए में जिद्दत आती चली जा रही है, इसी तरह से हक़ाइक़ की दुरुस्ती और गलत इंफॉर्मेशन के फैलाव ना सिर्फ मुमलिकतों के लिए बल्कि इंसानियत के लिए एक ख़तरा बनता चले जा रहा है। ज़राए अबलाग जहाँ बहुत बड़े मसाइल का हल बन गया है, वहीं पे इसका दुरुस्त इस्तेमाल भी चैलेंज बनता चला जा रहा है। हुकूमतें हों, इदारे हों, तंजीमें हों या अशख़ास, सबका इन्हिसार इस पर बढ़ता चला जा रहा है। इसको अगर दूसरे पहलू से देखा जाए तो दूसरी जंग अज़ीम में जहाँ जर्मनी जापान दुनिया के मुकाबिल थे और यूरोपीय अमरीका और दूसरे एशियाई ममालिक के मुकाबले में जंग लड़ रहे थे, वहीं पे उन्होंने इंफॉर्मेशन को किस तरीके से बतौर हथियार इस्तेमाल किया, ये भी एक केस स्टडी है। हिटलर के करीबी साथी जोसेफ गोबल्स, जो कि जंग अज़ीम 2 में नाज़ी पार्टी का प्रोपेगेंडा विंग चला रहे थे, जहां उन्होंने प्रोपेगेंडे को अपनी पार्टी और अपनी हुकूमत के बयानी को तक़वीत देने के लिए इस्तेमाल किया, वहीं उन्होंने इसको इस्तेमाल करते हुए बहुत सारे इंसानों को गुमराह किया और इंसानियत को ख़तरे में डाला। इंफॉर्मेशन वारफेयर यानी मालूमात को बतौर जंगी हिकमत अमली के तौर पर इस्तेमाल करना मौजूदा इंफॉर्मेशन के दौर के अंदर एक थ्रेट बन चुका है, ना सिर्फ मुमलिकतों के लिए, हुकूमतों के लिए, बल्कि इंसानियत के लिए भी। एक गलत खबर किसी हुकूमत की बुनियादें ना सिर्फ हिला सकती है बल्कि हुकूमतें गिरा भी सकती है। अगर पिछले 20 साल में अगर हम देखें तो 9/11 के बाद होने वाले इवेंट्स में, चाहे अफ़गानिस्तान के अंदर जंग हो, इराक़ के अंदर वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का प्रोपेगेंडा हो, या अरब स्प्रिंग के हवाले से जो इवेंट्स अनफोल्ड हुए वो हो, या हालिया दिनों में देखे जाने वाला इसराइल ग़ज़ा का मसला हो, इंफॉर्मेशन या डिसइंफॉर्मेशन ने गलत इस्तेमाल ने इंसानियत के वजूद को ख़तरे में डाल दिया है, जिसका नतीजा जब से सोशल मीडिया का इस्तेमाल आम हुआ है, फॉरवर्डेड पोस्ट कल्चर परवान चढ़ रहा है, जिसमें ज़रूरी नहीं कि भेजने वाला उस मालूमात की मुकम्मल तौर पे हक़ाइक़ से आगाह हो या उसकी ज़िम्मेदारी लेता हो, जबकि जिसको मौसूल हो रही होती है अक्सर औक़ात देखने में आया है कि वो इस पोस्ट को या इस पोस्ट के अंदर मौजूद मालूमात को ईमान की हद तक अपना लेते हैं, जिसका एक नेगेटिव सोसाइटी पे और मुमलिकत पे असर हुआ करता है। तो ऐसा क्या किया जा सकता है कि प्रोपेगेंडा, डिसइंफॉर्मेशन और फेक न्यूज़ की रोकथाम को यकीनी बनाया जा सके और इसके होने वाले मनफी असरात से लोगों को महफूज किया जा सके। मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड जे ट्रंप 2016 में जब इलेक्शन जीते तो इन्होंने फेक न्यूज़ के हवाले से ये वाहिद सरबराह मुमलिकत थे जिन्होंने बात की और बावर कराते रहे कि फ़ेक न्यूज़ इज़ अ थ्रेट टू ह्यूमैनिटी। वो बात अलग है कि अक्सर लोगों का ये भी कहना है कि फॉक्स न्यूज़ ने इनके हवाले से जो एक वन साइडेड रिपोर्टिंग की, उसने इनको इलेक्शन जीतने में ख़ास तौर पे मदद दी और अपने ओपोनेंट्स के ऊपर एक फौकियत दी। इसी सिस्टम में दुनिया भर में कई ममालिक में कानून साजी की गई, जिसका मकसद फ़ेक न्यूज़, डिसइंफॉर्मेशन और गलत मालूमात के फैलाव को रोकना था। इसी में एक मुल्क काबिल ज़िक्र है, उसका नाम भारत है, जहाँ पे 2023 में सोशल मीडिया के हवाले से फ़ेक न्यूज़ के कर्टेल करने के लिए या उसकी रोकथाम करने के लिए एक कानून साजी की गई, जिसमें मकसद ये था कि सबसे ज़्यादा मालूमात या गलत मालूमात पर इंफॉर्मेशन व्हाट्सएप के थ्रू फैलती है या फेसबुक या ट्विटर के थ्रू फैलती है, इसको डिस्करेज किया जाए। यूरोप में 2024 में DSA यानी कि डिजिटल सर्विसेज एक्ट मुतारिफ कराया गया, जिसका मकसद डिजिटल प्लेटफॉर्म पे गलत मालूमात की रोकथाम था। पाकिस्तान में पिछले 15 साल के दौरान फेक न्यूज़, एडिटेड कंटेंट और जालसाज़ तस्वीर के इजरा का कल्चर परवान चढ़ता चला आ रहा है, जिसमें 2 सियासी जमातों को मौजूद इल्ज़ाम ठहराया जाता है। इसका मकसद एक दूसरे पे बयानी की फोकियत और अपने वोटर बेस को अपनी तरफ माइल करना है। पाकिस्तान में 2016 में प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक बिल्स एक्ट मुतारिफ कराया गया, जिसको 2022 में फर्दर रिफाइन किया गया एंड फाइनली फरवरी 2025 में लोअर एंड अपर हाउस से भारी असर से इसको मंजूर कर लिया गया। कुछ सहाफ़ती और सियासी जमातों का एतराज़ ये है कि इसमें सहाफ़त और सियासी जमातों को निशाना बनाया जाएगा, जिससे इस बिल की अफादियत में नज़रअंदाज हुआ और इसको कंट्रोवर्शियल बना दिया गया। अनफॉर्चुनेटली इस बिल का मकसद पाकिस्तान जैसा एक तरक्की पजीर मुल्क, जहाँ पे आबादी का एक बड़ा हिस्सा ऑनलाइन वक्त गुजारता है और स्मार्टफोन्स की बरवत और आसान दस्तियाबी मौजूद है, वहाँ पे इंफॉर्मेशन की रसाई जहाँ पे आसान हो गई है, वहीं पे सही और गलत खबर में तफरीक करना एक मुश्किल चैलेंज है। इसके साथ साथ एक चैलेंज जो दरपेश है वो ये भी है
کہ جب تک ایک غلط خبر اگر مصدقہ ذرائع سے موصول ہوتی ہے اور اس کا جب تک کاؤنٹر نیریٹو آتا ہے تب تک وہ خبر یقین میں تبدیل ہو چکی ہوتی ہے اور اس ٹائم تک وہ کئی لوگوں تک پہنچ چکی ہوتی ہے. کچھ دن پہلے پاکستان کے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے اوورسیز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے ایک بیان دیا. یہ سوشل میڈیا کا میں کہہ رہا تھا، آپ کا جو ہے وہ مذہب کلیئرلی سورہ احزاب جو ہے جا کے کھولیں پڑھ لیں، اس کو اس پہ کلیئر لکھا ہوا ہے. مطلب قرآن سے زیادہ ٹروتھ فل چیز تو ہمارے لیے کوئی نہیں ہے نا. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. کہ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق اسٹوری لے کر آتا ہے تو تحقیق کرو. یہ نہ ہو کہ تم اپنی جہالت میں کسی کا نقصان کر دو اور تمہیں اس کے اوپر ندامت اٹھانی پڑے. دس از یور قرآن. اور آپ کا سوشل میڈیا کیا کہتا ہے؟ فارورڈڈ ایز ریسیوڈ، جس کو لوگوں نے کچھ حد تک منفی لیا اور کچھ لوگوں سے مثبت لیا. جن لوگوں نے اس پہ تنقید کی انہوں نے اس کو ایک سیاسی رنگ دیا، جبکہ اس بیان کا مقصد رائے عامہ کی آگاہی، فیک نیوز اور اس سے ہونے والے منفی اثرات کی طرف توجہ دلانا تھا. اکثر پاکستان میں دیکھا گیا ہے کہ بیانیہ کی نوعیت سیاسی زیادہ ہوتی ہے بجائے اس کے کہ قومی ہو، جس کا نقصان یہ ہوا کرتا ہے کہ جب ملک حالت جنگ میں ہو یا کسی قدرتی آفات پر پیش ہو، سیاسی حکومتیں اس چیز سے قطع نظر کہ ان کا بیانیہ کتنا اسٹرانگ ہے، اپنی سیاسی ساخت کمزور ہونے کی وجہ سے وہ کردار ادا نہیں کر پاتی جو کہ ان کو کرنا چاہیے. ایسے میں جب خلا پل کرنے کے لیے ملٹری کے ابلاغ کے ادارے کو آگے آنا پڑتا ہے اور قوم کو یکجا کرنا پڑتا ہے. ملٹری کنفرنٹریشن کا راستہ اگر انہوں نے چننا ہے تو یہ ان کی چوائس ہے. آگے یہ کدھر جاتا ہے یہ پھر ہماری چوائس ہے. اکثر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو یہ پوسٹ فارورڈ کر رہے ہوتے ہیں ضروری نہیں کہ وہ اس کے پیچھے ان کا کوئی منفی ایجنڈا ہو. اگر منفی ایجنڈا ہو بھی تو جو وصول کر رہا ہوتا ہے وہ اس چیز سے قطعی طور پہ واقف نہیں ہوا کرتا اور وہ ایک انفارمیشن کو یعنی ایک معلومات کو یقین میں تبدیل کر چکا ہوتا ہے. ستمبر 2021 میں سری لنکن آن لائن پبلیکیشن موئنیش میں ایک آرٹیکل شائع ہوا. اس کا عنوان تھا دا فارورڈڈ ایز ریسیوڈ ایپیڈیمک، جس میں اس کو ایک خطرناک وبا یا بیماری سے تشبیہ دی گئی اور کہا گیا اگرچہ اس میں سے کافی حد تک معلومات درست ہو سکتی ہے لیکن ان میں سے زیادہ ذاتی سچائیوں اور سراسر جھوٹ پر مشتمل ہوتے ہیں جو عوامی رائے کو متاثر کرنے یا تفریح فراہم کرنے کے لیے پھیلائی جاتی ہے. نتیجتاً لوگ 3 گروہوں میں تقسیم ہو گئے ہیں: یقین رکھنے والے، تصدیق کرنے والے اور آپ کیا سوچتے ہیں والے. اسی طرح کوڈ فار افریقہ نے مارچ 2022 میں ایک ویڈیو جاری کی جس میں لوگ غلط خبر کیوں پھیلاتے ہیں اس کا تفصیلی مشاہدہ کیا گیا اور ایسے کرنے کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا، جس کا خلاصہ کچھ یوں نکلا: اکثر لوگ یہ بتانے سے قاصر ہوتے ہیں کہ معلومات غلط ہے یا درست، اور یہ کہ اکثر مقصد دوسروں کو پریشان کرنا ہوتا ہے، اور یہ بھی کہ اکثر بھیجنے والا یہ سوچ کر بھی شیئر کر رہا ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کو انتباہ یا ہوشیار کر رہا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ جب آپ کو کوئی معلومات پوسٹ، چاہے وہ لکھی ہوئی ہو یا ویڈیو ہو یا تصویر ہو، کو مزید شیئر کرنے سے پہلے اس کی خود مکمل تحقیقات کر لینی چاہیے، آیا کہ درست بھی ہے یا نہیں، اور یہ بھی کہ اس کو کسی مصدقہ ذرائع سے جاری کیا گیا ہے یا نہیں. سوشل میڈیا پہ سب سے زیادہ فیک نیوز یا پوسٹ واٹس ایپ اپلیکیشن سے پھیلتی ہے، جو کہ بہت سے ممالک میں ایک خطرے کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے. اسی وجہ سے میٹا نے واٹس ایپ پر ایک پوسٹ کو لاتعداد لوگوں کو بھیجنے سے کم کر کے 20 اور بعد میں جنوری 2019 میں اس کی تعداد 5 لوگوں تک محدود کر دی. جیسے کہ اب تک ہم اس چیز کا تعین کر چکے ہیں کہ فیک نیوز، ڈس انفارمیشن ایک گلوبل ایشو ہے، لیکن پاکستان کے اگر تناظر میں دیکھا جائے تو ہمارے اوپر بطور ایک شہری ایک ذمہ داری ضرور عائد ہوتی ہے کہ ہم جب ہمیں کوئی پوسٹ یا ایک ہمیں انفارمیشن موصول ہو تو ہم اس کا فیکٹ چیک ضرور کر لیں، اس کو ڈبل ویریفائی ضرور کر لیں، تاکہ وہ ایک غلط انفارمیشن ہے تو ہم اس کو وہیں پہ کل کریں اور وہ ہمارے ایک معلومات کی جگہ ایک یقین میں تبدیل نہ ہو جائے. اس کے علاوہ ہم اگر اس کو فردر فارورڈ کر رہے ہیں اس چیز سے قطع نظر کہ اگر وہ ہماری نیت جو بھی ہے تو فیک نیوز کسی کی جان، مال اور عزت کو نقصان نہ پہنچائے. اور اس کے علاوہ یہ کہ موجودہ حالات کے پیش نظر کوئی معاملہ ایسا نہ ہو، کوئی پوسٹ ایسی نہ ہو جو کہ قومی حساسیت کو نقصان پہنچا سکتی ہو.